वालेकुम। सोशल मीडिया के हीरे मोतियों, मैं आज की पोस्ट पाकिस्तान के माजी, हाल और मुस्तकबिल के हवाले से बहुत छोटी सी करूँगा। ये याद रखिएगा कि पाकिस्तान एक डेमोक्रेटिक मुल्क है। इसके दस्तूर के अंदर जमहूरियत का लफ्ज़ और इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान लिखा हुआ है। दोस्तों, जिस तरह एक घर के अंदर बाप, माँ, बहनों और भाइयों की कैटेगरी मुकर्रर कर दी गई है कि घर का सरबराह है बाप, माँ यूनिवर्सिटी है जो बच्चों को एजुकेट करती है और बच्चे उस यूनिवर्सिटी का हिस्सा हैं जिसमें वो पूरी कम्युनिटी रहती है। उसके अलावा फिर हमारे अड़ोस पड़ोस में कह लें, नेबर्स में कज़न्स आ गए और फिर थोड़ा और दूर चले जाएं, रिश्तेदार होते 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 दूर के लोग हो जाते हैं। दोस्तों, इसी तरह एक घर पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ अदारे हैं, सियासी अदारे हैं, अस्करी अदारे हैं। तमाम लोगों का एक अपना मकाम होता है। हम कभी भी ये डिनाई नहीं कर सकते कि बाप घर के अंदर मौजूद हो और माँ अपनी मनमानी करना शुरू कर दे। माँ और बाप घर के अंदर हो तो बेटे जो हैं वो अपनी मनमानियाँ शुरू कर दें। ये नहीं हो सकता। जिस घर के अंदर बच्चे अपनी मनमानियाँ करेंगे वो घर जो है कभी कामयाब और मजबूत नहीं होगा। जब तक कि तमाम बच्चों को वालिदैन के आगे सरेंडर करना पड़ता है और बीवी को मियाँ के आगे सरेंडर करना पड़ता है। आज का ये वाला विलाग इंतहाई अहम विलाग है। इसके अंदर इस घर के अंदर आप कह लें पेट भी होते हैं, जानवर भी होते हैं, मोर भी होते हैं, हर तरह के लोग होते हैं। आप इन पेट्स को घर की खूबसूरती का दर्जा देते हैं। ये आप तसव्वुर कर लें कि ये आपके घर के अंदर मीडिया के लोग हैं, ये आपके घर के अंदर मुख्तलिफ तरीक़ों से आपके साथ जुड़े हुए पर्सनैलिटी के मालिक लोग हैं। दोस्तों, हीरे मोतियों, जब किसी घर में बहू आती है, नया उसका इजाफा होता है, तो बाज़ दफ़ा वो सास मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, सास और ससुर को किनारे लगाने की कोशिश करती है, देवर और नंदों को, कि मेरी इजारादारी और हुक्मरानी हो। जब मेरी इजारादारी और हुक्मरानी कायम नहीं हो पाती तो उस घर के अंदर और फ्रस्ट्रेशन होती है, झगड़े, तलाकों तक का मसला चला जाता है। दोस्तों, ये मिसाल देने का बुनियादी मकसद ये था कि हम एक घर के अंदर अस्करी लोग भी हैं, सियासी लोग भी हैं, मुआशी लोग भी हैं। ये सारे लोग जब तक एक पेज के ऊपर अपने आप को नहीं सोचेंगे, मिसाल के तौर पे अगर एक सियासी आदमी है तो वो अस्करी फौज के ऊपर अपनी दाग बिठाना चाहता है, तो जाहिर है घर के अंदर लड़ाई होगी। बाप अस्करी फौज है अगर, तो वो बीवी की बात नहीं मानेगा, उसको मारेगा, बच्चों को पाबंद करेगा। तो इस तरीके से इस डेमोक्रेटिक प्रोसेस को आप एक घर तस्वर कर लें। इसमें जुडिशरी भी आएगी, इसमें फौजी क़यादत और अस्करी लोग भी आएंगे, इसमें वज़ीर आज़म, सदर, कौमी असम्बली और सारे लोग आएंगे। जो शख्स अपने हदूद से तजावज़ करेगा, जो शख्स अपनी हद से तजावज़ करेगा, याद रखें वहाँ या मार्शल लॉ आएगा या अदलिया के ज़रिए सो मोटो एक्शन आएंगे। सियासी लोगों की ज़िंदगी क्या होती है? सियासी लोग कोई परमानेंट पाकिस्तान के सर्विस में आने वाले लोग नहीं होते। इसमें कोई शक नहीं कि ये कानून साजी करते हैं, लेकिन इनके अपने इख्तियार में वही होता है कि जब वो मिनिस्टर होते हैं तो अदारे उनको ओबे करते हैं। जब
یہ کہہ دیا جائے عسکری قوت کی طرف سے یا فلاں قوت کی طرف سے، جوڈیشری کی طرف سے، کہ یہ آپ پہ قدغن لگی ہے، تو پھر آپ کے اندر فرسٹریشن پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ فرسٹریشن جو ہے وہ ملک میں بگاڑ کا باعث بنتی ہیں۔ میں اس ٹائم جنرل عاصم منیر صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ گھر کے بڑے ہیں، آرمی کے لوگ آپ ہیں، آپ گھر کے بڑے ہیں، آپ تھوڑا سا اپنے آپ کو بڑا پن دکھائیں، بڑا پن دکھائیں، گو کہ آپ اس ملک کی ملازمت کر رہے ہیں دستور قانون کے مطابق، لیکن آپ کی ملازمت عام ملازمت نہیں ہے۔ آپ کی ملازمت وہ ہے کہ ایک مالی اگر باغ کو خوبصورت نہیں کرے گا، ایک مالی اگر باغ کو خوبصورت نہیں کرے گا تو باغ بنجر ویران جھاڑیوں والا ہو جائے گا۔ آپ مالی ہیں اس ملک کے، اس باغ کے مالی ہیں۔ اگر کوئی ایسی خوبصورت سی پھول کے ساتھ ایسی غلط ٹہنی نکلتی ہے تو وہ آپ کاٹ دیں۔ آپ کوشش کریں کہ لوگوں کو معاف کریں، جن کی مائیں آج تک رو رہی ہیں، جن کے باپ بوڑھے سسک رہے ہیں، جن کے بچے اپنے ماں باپ کا رستہ دیکھ رہے ہیں۔ آپ خدا کا نام ہے، اللہ بھی تو معاف کرنے والا ہے نا، اللہ بھی تو غفور الرحیم ہے۔ اللہ نے دنیا کے اندر آپ کو اگر مہربانیت کا ایک تحفہ دیا ہے، معاف کرنے کا تحفہ دیا ہے، جیسے اللہ معاف کر دیتا ہے 11 مہینوں میں سے 1 مہینہ 12 مہینوں میں سے آپ عبادت کرتے ہیں تو آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، آپ حج کرتے ہیں، اسی طرح آپ پلیز ان کو آزاد کریں، ان پہ جرمانے اس طرح کریں کہ آپ ان کو گورنمنٹ سروس میں لیں یا کسی جگہ لیں، ان سے کام کروائیں، جیل کے اندر گورنمنٹ کے اوپر بوجھ نہ ڈلوائیں۔ ان کو اگر 20,000 تنخواہ ہے تو 10,000 تنخواہ ساتھ دیں اور آزاد کریں۔ اللہ بہت مہربان ہے، بہت غفور الرحیم ہے۔ اور سیاسی لوگوں سے بھی میں کہوں گا کہ یہ سیاسی پارا، آپ اگر نون میں ہو تو آپ پی ٹی آئی کی ٹانگیں کھینچو گے تو کل پی ٹی آئی والے، آپ کے اندر سیاسی رواداری بھی ہونی چاہیے۔ جب تک آپ کے اندر سیاسی رواداری نہیں ہوگی اس وقت تک آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ جمہوریت کے اندر کسی کی بات کو برداشت کرنا یہ بنیادی اہمیت ہوتی ہے۔ اب جوڈیشری کی طرف آپ آئیے۔ جوڈیشری کے اندر لوگ من پسند لائے جاتے ہیں، حکومتوں کے لوگ لائے جاتے ہیں جو ان کو بینیفٹ دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیں جوڈیشری کے لوگ، آپ نے اللہ کے آگے جواب دینا ہے۔ جب آپ سول سروسز میں یا آپ عدلیہ کے منصب پہ بیٹھتے ہیں تو آپ بھول جائیں کہ آپ کا کوئی باپ ہے، وہاں بیٹا ہے، رشتہ دار ہے۔ آپ صرف اللہ کے نائب ہونے کی حیثیت سے فیصلے کرنے والے ہیں۔ جب تک آپ اچھے طریقے سے، اب عمران خان ڈس بیلنس ہوا جنہوں نے کیا، اس کی پاکستان کے ساتھ وفاداری کو تو آپ چیلنج نہیں کر سکتے نا۔ آپ بڑا بنیں، ایک ٹیبل پہ سب کو لائیں، ملک کو مضبوط کریں۔ آپ مالی ہیں اس ملک کے، باغ کے، آپ نے کل چلے جانا ہے۔ مشرف رہا، ضیاء الحق رہا، باجوہ صاحب رہے۔ ہم لوگ جو ہوتے ہیں نا عوام، ہم لوگ اپنی ایفیلیشن اتنی زیادہ پکی کر لیتے ہیں کہ ہم اپنے حزب مخالف کو قبول کر ہی نہیں سکتے، فوج کو قبول کر ہی نہیں سکتے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔